In this video, we will discuss current affairs past paper 2019. So we'll discuss first question, examine China's strategic vision behind the Belt and Road Initiative, also known as One Belt One or China's strategic vision behind the Belt and Road Initiative BRI. So is jo chint hikmat amli hai aur iska jo vision hai Belt and BRI initiative, Belt and Road Initiative ke piche. इसको डिस्कस करना है. बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, आल्सो नोन एज वन बेल्ट वन रोड, इज चाइना एम्बिशियस प्लान टू कनेक्ट एशिया, अफ्रीका एंड यूरोप थ्रू अ नेटवर्क ऑफ ट्रेड रूट्स. सो बीआरए एम्स टू बूस्ट ग्लोबल ट्रेड एंड स्टिमुलेट इकोनॉमिक अक्रॉस दीज रीजंस. सो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जो इसका दूसरा नाम वन बेल्ट वन रोड भी है, तो इस मंसूबे का मकसद जो है चाइना का, तो के जो एशिया, अफ्रीका और यूरोप के ممالک ہیں उनको تجارتی راستہ دیا جائے, ان کے اندر ان تمام ممالک میں تجارت کے لیے نئے راستے کھولے جائیں, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ عالمی تجارت کو بڑھایا جائے اس خطے کے اندر, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اکنامک گروتھ ہے اس کو بھی اس منصوبے کے ذریعے ترقی مل سکتی ہے. سو اکنامک ایکسپینشن, چائنا سیکس ٹو انہینس اٹس اکنامک انفلوئنس بائی انویسٹنگ ان انفراسٹرکچر پروجیکٹس لائک روڈز, ریلوے, پورٹس اینڈ انرجی فیسلٹیز ان ویریس کنٹریز. سو دس ناٹ اونلی اوپنز نیو مارکیٹس فار چائنیز goods but also help China secure raw materials and energy resources needed for its growing economy. So China jo hai wo mukhtalif mumalik ke andar sadke hain, chahe railway jo hai iske sath sath bandargahain hain, aur iske alawa jo tamanai ke mansoobe hain wo mukhtalif mumalik ke andar usne start kiye, aur uska maqsad ye hai ki jo uska iqtisadi asraat hain wo unko in mumalik ke andar badha sake. To isse ye hai ki jo China ki masnuat hoti hain उनको उन मसनूआत को बेचने के अंदर भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, इसके साथ साथ जो उसका खाम माल है और इसके साथ साथ तवनाई के उसके मसाइल हैं, तो उनको इन मनसूबों के जरिए चाइना सिक्योर कर सकता है. सो स्ट्रेंथन ग्लोबलिटीज थ्रू द बीआरआई, चाइना एम्स टू स्ट्रेंथन इट्स डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप विद पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज बाय प्रोवाइडिंग लोन्स एंड इन्वेस्टमेंट्स. चाइना इंक्रीज इट्स इन्फ्लुएंस क्रिएटिंग पार्टनरशिप दैट कैन सपोर्ट इट्स ग्लोबल एम्बिशंस. तो आलमी जो रवाबित हैं इनको चाइना जो है मजबूत करने की कोशिश कर रहा है. जो चाइना ने स्टार्ट किया ये मंसूबा बीआरआई का, तो बीआरआई के जरिए जो इसके अंदर जो शरीक ममालिक हैं उनके साथ जो है चाइना अपने सफारती तल्लुकात को भी मजबूत करना चाहता है. इसके अलावा जो कर्ज हैं या सरमायाकारी है तो इन ममालिक को फराहम करके चाइना जो है अपने जो भी उसके मकासद हैं या जो भी उसके आलमी अजायम हैं उनको फ़रोग देने के लिए जो है वो इन ममालिक के साथ अपने जो है शराकतदारी कायम करता है. सो डोमेस्टिक डेवलपमेंट, द बी आर इज आल्सो लिंक टू चाइना डोमेस्टिक गोल्स स्पेशली इन डेवलपिंग इट्स वेस्टर्न रीजन विच आर लेस इकोनॉमिकली डेवलप्ड. बाई इम्प्रूविंग कनेक्टिविटी एंड ट्रेड रूट्स चाइना होप्स टू अपलिफ्ट दीज रीजन एंड रिड्यूस इकोनॉमिक डिसपार्टीज विद इन द कंट्री. तो बी आर आई जो मनसूबा है चाइना का, ना सिर्फ ये आलमी सतह पर उसके लिए फ़ायदा मंद है बल्कि इस मंसूबे के जरिए चाइना जो है अपने जो मुल्क के अंदरूनी मकासद हैं, दाखिली मकासद हैं, उनको भी जो है वो पूरा करने की कोशिश कर रहा है. तो ख़ासतौर पर जो मगरबी इलाके हैं उनकी तरक्की के हवाले से, इनके इक्तसादी तौर पर जो है वो कम तरक्की याफ्ता हैं चीन के बाकी इलाकों से, तो फिर इनको इलाकों को भी वो तरक्की देने की कोशिश कर रहा है. इसके साथ साथ चाइना जो है वो रबते और जो तजारती रास्ते हैं उनको भी बेहतर बनाना चाहता है इस मनसूबे के जरिए, ताकि इन जो कम तरक्की याफ्ता इलाके हैं उन इलाकों को तरक्की दी जा सके और मुल्क के अंदर जो इक्तसादी फ़र्क है इसको कम किया जा सके. तो ग्लोब एंड जियो पोलिटिकल इन्फ्लुएंस, चाइना व्यूज द बी आर आई एज अ वे टू इंक्रीज इट्स जियो पोलिटिकल पावर बाई कंट्रोलिंग क्रिटिकल ट्रेड रूट्स एंड इंफ्रास्ट्रक्चर इन अदर कंट्रीज. चाइना कैन एग्जर्ट इन्फ्लुएंस ओवर ग्लोबल ट्रेड एंड पॉलिटिक्स पोजिशनिंग इटसेल्फ एज अ सेंट्रल प्लेयर ऑन द वर्ल्ड स्टेज. तो चाइना जो है इस मनसूबे को अपने जो उसकी जोग्राफी सियासी ताकत है, मीन के जियो पोलिटिकल पावर, इसको एक उसको बढ़ाने के लिए मतलब एक वे के तौर पर, एक जरिए के तौर पर देखता है. तो इसके साथ जो मुख्तलिफ ममालिक हैं जिसमें चाइना जो है तजारती रास्तों को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, तो उन रास्तों के ऊपर भी कंट्रोल करना चाहता है ताकि वो अपने तजारत को बढ़ा सके. और इसके अलावा जो चाइना है वो चाहे उसकी आलमी तजारत हो या सियासत हो, तो ये दूसरे ममालिक के सियासत और तजारत के ऊपर असरअंदाज हो सकती है. तो खुद को जो एक जो है वो एक आलमी स्टेज के ऊपर एक अहम जो है वो प्लेयर समझता है वर्ल्ड स्टेज के ऊपर. सो
In summary, the BR is a strategic initiative by China to expand its economic reach, strengthen global ease, develop its less prosperous regions, and increase its geopolitical influence. Through this initiative, China aims to establish itself as a dominant global power. So, China jo hai wo BR ko ek hikmat amli ke taur par istemal kar raha hai ke jisme iqtisadi jo uski hadood hain usko badha sake. Iske sath sath wo is mansoobay ke zariye aalmi rawabit ko mazboot karna chahta hai. जो उसके मुल्क के अंदर कम खुशहाल या कम तरक्की याफ्ता इलाके हैं उनको इस मंसूबे के जरिए तरक्की देना चाहता है और जो उसके बाकी ममालिक बाकी इलाकों जो तरक्की याफ्ता हैं और जो कम तरक्की याफ्ता हैं उनके दरमियान जो फर्क है इस मंसूबे के जरिए वो इसको खत्म करना चाहता है. तो इसके अलावा जो आलमी सतह पर उसके मकासद हैं कि वो अपने सियासी असर रसूख बढ़ाना चाहता है दूसरे ममालिक में क्योंकि उसने तजारती रास्ते बनाए हैं. इसके अलावा दूसरे ममालिक के अंदर वो सड़कें बना रहा है रेलवेज और इसके साथ साथ तवने के मंसूबे बना रहा है. तो इस मंसूबे के जरिए जो है चाइना अपने आप को एक आलमी ताकत के तौर पर जो है वो जाहिर करना चाहता है. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है एलिब्रेट द रीजंस एंड इफेक्ट्स ऑन डोनाल्ड ट्रंप विदड्रॉल फ्रॉम क्लाइमेट चेंज पेरिस एग्रीमेंट रीजंस एंड इफेक्ट्स ऑफ डोनाल्ड ट्रंप विदड्रॉल फ्रॉम द पेरिस एग्रीमेंट. तो इसने ये पूछा जा रहा है कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने पेरिस मुआहदा किया था तो उसके जो उससे पेरिस मुआहदे के जो इनके अखलाकी वजूहात और असरात क्या हैं. तो रीजंस क्या है उसके विड्रॉल के इकोनॉमिक कंसर्न डोनाल्ड ट्रंप बिलीव दैट द पेरिस एग्रीमेंट वाज अनफेयर टू द यूनाइटेड स्टेट्स एंड वुड हार्म इट्स इकोनॉमी. तो ही आर्ग्यूड दैट द एग्रीमेंट इम्पोज्ड हेवी रिस्ट्रिक्शंस ऑन यूएस इंडस्ट्रीज लीडिंग टू जॉबलेस एंड हायर एनर्जी कॉस्ट. तो डोनाल्ड ट्रंप के इस पेरिस के मुआहदे से इनखला की वजह एक इक्तसादी तहफ़ुज़ात हैं उनके. जो डोनाल्ड ट्रंप का यह मानना था कि जो पेरिस मुआहदा है वो अमेरिका के लिए अनफेयर है और इसकी जो है मईशत को नुकसान पहुंचा सकता था उनके ख्याल के मुताबिक. और तो इसके अलावा इस मुआहदे से जो अमेरिकी सनते हैं उनके ऊपर भी सख्त पाबंदियाँ आयद होंगी डोनाल्ड ट्रंप के ख्याल के मुताबिक. और इसके नतीजे में क्या होगा कि अमेरिका के अंदर जो मुलाजमतों का असूल है उसको भी नुकसान पहुंचेगा और इसके साथ साथ तवनाई के अखराजात में भी इजाफा हो जाएगा. दूसरी इस मुआहदे से इनखला की वजह थी सोवरेनिटी मीन के खुद मुख्तारी. सो ट्रंप फेल्ट दैट एग्रीमेंट इंफ्रेंड ऑन यूएस सोवरेनिटी की वाज कंसर्न दैट इट अलाउड अदर कंट्रीज टू डिक्टेट अमेरिकन एनर्जी पॉलिसीज व्हिच ही बिलीव्ड शुड बी कंट्रोल्ड बाय द यूएस गवर्नमेंट अलोन. तो ट्रंप को ये जो है खतरा था कि जो मुआहदा ये पेरिस मुआहदा है ये अमेरिका की खुद मुख्तारी के ऊपर असर अंदाज होगा. इसके साथ साथ तो उनकी ये सोच थी कि इसके जरिए जो दूसरे ममालिक हैं वो अमेरिका की तवानाई की पॉलिसियों को कंट्रोल करेंगे. लेकिन ये उनके ख्याल के मुताबिक ये जो पॉलिसियाँ थी इसको सिर्फ अमरीकी हुकूमत को ही कंट्रोल करना चाहिए. Then unfair advantage to other countries. Trump argued that the agreement gave an unfair advantage to countries like China and India, which were allowed to continue increasing their emissions while the US was expected to reduce theirs. इसके अलावा ट्रंप के ख्याल में यह था कि जो दूसरे कंट्रीज हैं मीन के चाइना और इंडिया तो उनके लिए इस मंसूबे में अनफेयर कुछ एडवांटेजेस हैं मीन के जो मुआहदा है वो चाइना और भारत के लिए मतलब उनको ज़्यादा फ़ायदा दे सकता है. और इस मुआहदे के तहत जो अखराजात बढ़ाने की चाइना और इंडिया को इजाज़त थी लेकिन अमेरिका से यह तवक्को की जा रही थी कि वह अखराजात को कम कर दे. देन इम्पैक्ट्स ऑफ विड्रॉल ग्लोबल रिस्पॉन्स ट्रंप डिसीजन वॉज वाइडली क्रिटिसाइज बाय अदर कंट्रीज एंड इन्वायरमेंटल ग्रुप्स मेनी साइड हैज़ अ सेटबैक टू ग्लोबल एफर्ट्स टू कम्बैट क्लाइमेट चेंज. तो इस इनखला के क्या असरात हुए तो ग्लोबल जो रिस्पॉन्स था इस मंसूबे के लिए मीन के आलमी रद्द अमल तो जो ट्रंप ने विड्रॉ किया तो ट्रंप के फैसले को जो दीगर ममालिक थे मीन के उनको इसके अलावा जो माहौल दोस्त ग्रुप थे उनकी जानब से इसको एक बड़ी हद तक तनकीद का निशाना बनाया गया था. तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि जो आलमी सतह के ऊपर जो मौसमियाती तब्दीली से निमटने की कोशिशें हैं उनके लिए ये विड्रॉ एक धचका है. तो इन्वायरमेंटल सेटबैक द विड्रॉल वीकेंड ग्लोबल मोमेंटम टू एड्रेस क्लाइमेट चेंज इज वन ऑफ द वर्ल्ड लार्जेस्ट इमिटर्स ऑफ द ग्रीन हाउस गैसेस. द यूएस पुलिंग आउट ऑफ द एग्रीमेंट मेड इट हार्डर टू मीट ग्लोबल क्लाइमेट टारगेट्स. इसके अलावा इस मुद्दे के से निकलने का जो है मौलियाती नुकसान हुआ जिस तरह से ट्रंप की जो है सोच के ऊपर तनकीद की जा रही थी. तो इस तरह से ही मौसमियाती तब्दीली के खिलाफ जो आलमी सतह पर कोशिशें की गई थी उनको इस मुआहदे से इनखला ने कमज़ोर कर दिया. तो दुनिया के जो सबसे बड़े
ग्रीन हाउस गैसेस से उनके जो ग्रीन हाउस गैसेस खराज करने वाले ममालिक के तौर पर के अमरीका को इस माहदे से निकलना उन तमाम आलमी जो मौसमियाती हदाफ से उनके हसूल को मुश्किल बना देता है. सो डिप्लोमेटिक रिलेशंस द विटल स्टैंड द यूएस रिलेशंस विद इट्स लाइज पार्टिकुलरली यूरोप हु रिमेन कमिटेड टू द पेरिस एग्रीमेंट एंड क्लाइमेट एक्शन. सब भारतीय तलुकात के ऊपर क्या असर हुआ जो जो इनखला है अमरीका के जो उसके अपने इतिहादी थे उनके साथ तलुकात अमरीका के थे उसको भी नुकसान पहुंचाया. खास तौर पर यूरोप में जो पेरिस माहदे और मौसमियाती कार्रवाई के साथ अमरीका के साथ वाबस्ता रहे. देन डोमेस्टिक इम्पैक्ट विद इन द यूएस डिसीजन वॉज मेट विद मिक्सड रिएक्शन. सो सम इंडस्ट्री सपोर्टेड इट होपिंग फॉर फ्यूर रेगुलेशन व्हाइल मेनी स्टेट्स सिटीजन कंपनीज choose to continue their own climate initiatives regardless of the federal government's stance. तो इसके जो इसके असरात पर अमेरिका के अंदर इस फैसले के ऊपर जो रद्दअमल था वो सामने आया और ये रद्दअमल मिक्स था, इनके मिला जुला रद्दअमल था. तो कुछ संतों ने इसकी हमायत की थी और कुछ जो कम जवाब थे मतलब जो इस तरह के इसूल थे इसकी उम्मीद के साथ और इसके साथ जो बहुत सारी रियासतें थी जो बहुत सारे शहर थे और कंपनियां थी उन्होंने जो वफाकी हुकूमत का यानी कि मौकफ था इसके बावजूद उसने मौसमियाती मंसूबे जारी रखने का फैसला किया. सो ट्रंप विथड्रॉ फ्रॉम द पेरिस एग्रीमेंट वाज ड्राइवन बाय कंसर्न अबाउट इकोनॉमिक इंपैक्ट सोवरेनिटी एंड फेयरनेस. हाउएवर इट हैड सिग्निफिकेंट ग्लोबल एंड डोमेस्टिक रिपरक्यूशंस इफेक्टिंग एनवायरमेंटल एफर्ट्स एंड इंटरनेशनल रिलेशंस. ट्रंप के पेरिस के माहदे से जो इनकलाब थी उसका उसकी जो वजूहत थी उसके इक्तसादी असरात आए. इसके साथ साथ खुद मुख्तारी के ऊपर और इसके साथ साथ जो मुनसफाना बर्तरी के हवाले से खदशात थे ये ट्रंप के तमाम खदशात इस माहदे के साथ वाबस्ता थे. लेकिन जो आलमी और मुल्की सतह पर जो है इसके असरात देखने को मिले थे जिसमें जो मालियाती कोशिश थी और बैन अलावा तलुकात थे उनके ऊपर इस इनकलाब का नेगेटिव असर पड़ा. Then what will be the reason of emerging water conflict between Pakistan and Afghanistan? Pakistan and Afghanistan ke darmiyan jo bharta hua pani ka tanaza hai iski wajah kya hai? Reason for emerging water conflict between Pakistan and Afghanistan: shared water resources. Pakistan and Afghanistan share several rivers including the Kabul river as both countries rely on these waters for agriculture, drinking water and energy. So competition for these resources is increasing leading to पोटेंशियल कॉन्फ्लिक्ट्स. तो इसके जो मुश्तरका अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान आबी वसाइल हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो है कई अफगानिस्तान और इनके जो कई दरिया हैं उनका पानी मुश्तरका तौर पर यानी पाकिस्तान अफगानिस्तान इस्तेमाल करते हैं. तो जिनमें काबुल दरिया भी है दोनों ममालिक के ज़रिए लिहाज से हो या पीने का पानी हो या तवानाई के लिए हो तो इन्हीं दरियाओं के ऊपर वो इन्हसार करते हैं. इन वसाइल के लिए जो उनकी बढ़ती हुई जो इनके जो है इसके पोटेंशियल जो इनफ्लेक्स हैं मतलब कि पोटेंशियल तनाजात हैं इनके इनको इन तमाम चीज़ों को जन्म दे रहे हैं इनके शेयर वाटर रिसोर्सेज की वजह से. इंक्रीजिंग वाटर डिमांड्स और बहुत पाकिस्तान अफगानिस्तान है ग्रोइंग पॉपुलेशन इन इकोनॉमीज विच आर इंक्रीजिंग द डिमांड फॉर वाटर दिस पुट्स एडिशनल प्रेशर्स ऑन द शेयर्ड रिवर्स एंड एज बोथ नेशंस सीक टू सिक्योर मोर वाटर फॉर देयर नीड्स. तो पानी की बढ़ती हुई जो तलब है इन दोनों ममालिक के अंदर तो इनकी आबादी भी है पाकिस्तान अफगानिस्तान की आबादी और इसके साथ साथ इनकी जो मईशत है वो भी बढ़ रही है दोनों ममालिक की. तो जिससे जो पानी की तलब है उसमें भी इजाफा हो रहा है. तो इससे जो मुश्तरका दरिया हैं जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हैं तो उनको उनके ऊपर दबाव बढ़ रहा है पानी के हवाले से. तो क्योंकि जो दोनों ममालिक हैं अपनी ज़रूरियात के लिए ज़्यादा पानी हासिल करने की जो है वो कोशिश करते हैं. So dams and infrastructure projects. Afghanistan has been constructing dams and other water infrastructure on rivers that flow from into Pakistan. Pakistan is concerned that these projects could reduce the flow of the water into territory leading to shortages and affecting agriculture and power generation. So dam aur jo iske alawa jo infrastructure projects hain Afghanistan aur Afghanistan jo hai in dariyon ke upar dam ho ya adhika jo abhi infrastructure hain wo tamir kar raha hai jo Pakistan ke andar behte hain जिन दरियाओं के ऊपर जो पाकिस्तान में बहते हैं उनके ऊपर अफगानिस्तान जो है वो क्या कर रहा है डैम्स वगैरह तमीर कर रहा है. तो पाकिस्तान को यह खदशा है कि जो इस मंसूबे से इस इलाके में पानी की फरामी के अंदर भी कमी आ सकती है और इससे क्या होगा कि जो ज़राई और तवानाई के शोबे उनके ऊपर मनफी असरात पड़ सकता है. देन लैक ऑफ वाटर शेयरिंग एग्रीमेंट्स. अनलाइक पाकिस्तान वाटर शेयरिंग ट्रीटी विद इंडिया देयर इज नो फॉर्मल एग्रीमेंट बिटवीन पाकिस्तान अफगानिस्तान टू मैनेज एंड शेयर देयर वाटर रिसोर्सेज.
This lack of cooperation increases the risk of dispute on as both countries pursue their water needs independently. ابھی وسائل کی جو تقسیم کے معاہدے ہیں وہ افغانستان پاکستان کے درمیان نہیں ہیں جس طرح سے پانی کے لحاظ سے بھارت کے ساتھ پاکستانی کا ایک معاہدہ ہے اس طرح کا کوئی معاہدہ افغانستان کے ساتھ نہیں ہے تو پاکستان افغانستان کے درمیان جو ابھی وسائل ہیں ان کا انتظام ہے یا تقسیم ہے اس پانی کے حوالے سے تو اس کے ان دونوں ممالک کے درمیان اس حوالے سے کوئی معاہدہ باضابطہ طور پر نہیں کیا گیا تو اس جو درمیان جو کوآپریشن ہے اس کی کمی کی وجہ سے ان دونوں ممالک کے درمیان تنازعات بڑھنے کا خطرہ ہے تو دونوں ممالک جو ہے اپنی ضرورت کے مطابق پانی کے وسائل کو خود مختار استعمال کرنا چاہتے ہیں تو دی ایمرجنگ واٹر کنفلکٹ بٹوین پاکستان افغانستان از ڈرائیون بائی شیئرڈ واٹر ریسورسز انکریزنگ ڈیمانڈ نیو انفراسٹرکچر پروجیکٹس ان افغانستان اینڈ ابسینس آف دا فارمل واٹر شیئرنگ اگریمنٹ بٹوین ٹو کنٹریز پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو یعنی کہ ایک مسئلہ ہے پانی کے تنازع کی وجہ سے جو اب سامنے آ رہا ہے تو اس کی جو ابھی وسائل مشترکہ ابھی وسائل ہیں پانی کی بڑھتی ہوئی طلب ہے افغانستان کے اندر جو نئے انفراسٹرکچر کے منصوبے ہیں اور تو دونوں ممالک کے درمیان جو ہے وہ باضابطہ اور پانی کی تقسیم کے معاہدے کی عدم موجودگی ہے تو یہ تمام جو تنازع ہے وہ اسی معاہدے کی عدم موجودگی سے وابستہ ہے نیکسٹ ہم ڈسکس کریں کوسچن نمبر 5 گیو اے کریٹیکل اوور ویو آف پاکستان انرجی پالیسی 2013-2018 تو پاکستان کی توانائی پالیسی 2013-2018 تک کیا رہی کریٹیکل ریویو آف پاکستان انرجی پالیسی فوکس آن ریڈیوسنگ انرجی شارٹیجز دا پالیسی ایمڈ ٹو ٹیکل پاکستان سیور انرجی شارٹیجز بائی انکریزنگ پاور جنریشن کیپیسٹی ٹو ایمفیسائز دا ڈیولپمنٹ آف نیو پاور پلانٹس اسپیشلی ان دا پرائیویٹ سیکٹر اینڈ دا ریہیبلیٹیشن آف ایگزسٹنگ ونز سو دس ہیلپ ٹو ریڈیوس دا گیپ بٹوین انرجی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی جو توانائی کی قلت ہے اس کے کو کم کرنے پر توجہ دی جا رہی ہے تو پالیسی کا مقصد کیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو شدید توانائی کی قلت ہے اس کو حل کیا جیسا کہ تو اس سے کیا ہوگا کہ جو بجلی کی پیداوار ہے پاکستان کے اندر اس کی صلاحیت میں بھی اضافہ ہو جائے گا تو خاص طور پر جو پرائیویٹ شعبے کے اندر جو نئے پاور پلانٹس ہیں وہ بھی ترقی کریں گے اور موجودہ جو پاور پلانٹس ہیں ان کی بحالی بھی ہو جائے گی تو اس سے جو ہے توانائی کی جو طلب ہے تو اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے ان کے تحت جو اس کے درمیان جو ہے ریڈیوس کیا جانا چاہیے گیپ جو ڈیمانڈ اور سپلائی کے درمیان ہے سو ڈائیورسیفیکیشن آف انرجی سورسز دا پالیسی انکریج دا ڈائیورسیفیکیشن انرجی سورسز پروموٹنگ دا یوز آف آئل رینیوبل اینڈ امپورٹنٹ لیکوفائڈ نیچرل گیس الانگ سائڈ ٹریڈیشنل سورسز لائک آئل اینڈ گیس دس ہیلپس ٹو کریٹ اے مور بیلنسڈ انرجی مکس اس پالیسی نے جو ہے توانائی کے جو مختلف ذرائع ہیں ان کو بھی فروغ دیا ہے جس میں دیکھے اگر کوئلہ کو یا اس کے علاوہ جو یہ جو مطلب کہ قدرتی گیس ایل این جی اس کے ساتھ ساتھ جو اور مختلف طریقے ہیں تیل اور گیس کا جو استعمال ہے وہ کیا جاتا ہے تو اس سے جو توانائی کے ذرائع ہیں وہ زیادہ ان کے اندر توازن پیدا ہو سکتا ہے سو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سگنیفیکینٹ انویسٹمنٹ وار میڈ ان ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن انفراسٹرکچر ٹو ریڈیوس losses and improve efficiency. However, issues like outdated infrastructure and power theft continue to pose challenges. Infrastructure ki agar hum tarakki dekhe to jo transmission hai aur distribution hai infrastructure mein to ye iske andar bahut sare sarmaye kari ki gayi hai taki jo nuksanat hain iske andar unko kam kiya ja sake iske sath sath jo iski performance hai usko bhi behtar banaya ja sake taki jo purane infrastructure hain ya bijli chori jaise masle hain pakistan ke andar to is tarah ke challenges jo hain wo اس کا باعث بن رہے ہیں توانائی کی کمی کا سو پرائیویٹ سیکٹر انوالومنٹ دا پالیسی پروموٹڈ پرائیویٹ سیکٹر انوالومنٹ ان انرجی سیکٹر وچ اٹریکٹڈ بوتھ لوکل اینڈ فورن انویسٹمنٹس دس لیڈ ٹو دا ایڈیشن آف دا نیو انرجی پروجیکٹس اینڈ کنٹریبیوٹڈ ٹو این انکریز ان جنریشن کیپیسٹی تو پالیسی جو ہے اس کے توانائی کے شعبے کے اندر جو نجی شعبے تھے ان کو بھی شامل کر دیا جس سے جو مقامی ہوں یا چاہے غیر ملکی سرمایہ کاری ہو تو اس سرمایہ کاری کو اس کی طرح وہ جو ہے وہ بڑھایا جا سکتا ہے اور اس منصوبے میں پھر اضافہ ہوا اور منصوبے نئی توانائی کے منصوبے بنے اور بجلی کی جو پیداواری صلاحیت ہے تو اس کے اندر بھی اسی نجی شعبے کی صلاحیت جن کے نجی شعبے کی جو شمولیت تھی اس نے بجلی کی پیداواری صلاحیت میں اضافہ کرنے میں بھی مدد کی سو چیلنجز ان امپلیمنٹیشن ڈسپائٹ اٹس سکسیس دی پالیسی فیسٹ سیورل چیلنجز ہائی
circular debt, inefficiencies in the energy sector, delays in project implementation limited the overall impact of the policy. Additionally, the reliance on expensive imported fuels contributed to high energy costs. तो अब इसकी इम्प्लीमेंटेशन में बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा. आज की जो कामयाबी थी इस मंसूबे की, लेकिन इसके बावजूद जो पॉलिसियां थी उनको बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा. सर्कुलर जो कर्जे थे वो बढ़ गए. इसके साथ साथ तमन्ना के शोबे में भी कुछ नाकामियां हुई, मंसूबों के नफाज के अंदर ताखीर हुई, और इसने जो इन तमाम चीज़ों ने जो पॉलिसी के असरात थे उनको महदूद कर दिया. इसके अलावा जो महंगे इनके दरामदी ईंधन था उसके ऊपर जो इनसार किया गया तो उसने भी फिर तवनाई एनर्जी कॉस्ट को बढ़ा दिया. सो इन्वायरमेंटल कंसर्न, व्हाइल द पॉलिसी डिड प्रमोट रिन्यूएबल एनर्जी, द इंक्रीज फोकस ऑन कोयल रेज इन्वायरमेंटल कंसर्न. सो क्रिटिसाइज आर्ग्यू दैट मोर एम्फेसिस शुड हैव बीन प्लेस्ड ऑन क्लीन एनर्जी टू एड्रेस क्लाइमेट चेंज एंड रिड्यूस पोल्यूशन. तो ये जो पॉलिसी बनेगी तवनाई के हवाले से, इस पॉलिसी ने तवनाई को फ़रोग दिया, लेकिन जो कोयले के ऊपर ज़्यादा तवज्जो देने से जो मालियाती बहुत सारी खदशात पैदा हुए कि जो कुछ जो क्रिटिसाइज करने वाले लोग थे उनका ख्याल था कि जो मालियाती तब्दीली से इसे निमटने के लिए और आलूदगी को कम करने के लिए साफ तवनाई को इस्तेमाल करना चाहिए. So Pakistan energy policy 2013-2018 made progress in reducing energy shortages and diversifying energy sources, but faced challenges in implementation, cost management and environmental sustainability. So Pakistan ki jo policy thi 2013 se 2018 usne tawani ki kam karne ke hawale se, tawani ke zarai ko mazboot banane ke hawale se iske andar kuch peshraft hui, lekin isko nafiz karne mein iske lagat ke jo intizamat the aur jo mahalati paidari thi तो उसने बहुत सारे चैलेंजेस का सामना किया. सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ कैन द करप्शन एलिमिनेशन स्ट्रेटजी बी मेड पार्ट ऑफ गवर्नेंस सिस्टम ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान के जो तर्ज हुक्मरानी है उसके अंदर जो करप्शन है उसके खात्मे के लिए हिकमत अमली क्या है. सो इनकॉर्पोरेटिंग करप्शन एलिमिनेशन स्ट्रेटजी इन पाकिस्तान गवर्नेंस सिस्टम, स्ट्रेंथन एंटी करप्शन इंस्टीट्यूशन, एम्पावर एंड मेक एंटी करप्शन इंस्टीट्यूशन लाइक द नेशनल accountability bureau more independent and transparent, ensure these bodies have the resources and authority to investigate and prosecute corruption cases without political interference. So anti-corruption ke idaron ko mazboot banana ye is corruption khatam karne ke liye bahut aham hai. Jo qaumi ehtisab bureau hai yani ke pakistan ka idara NAB, to iske jaise jo anti-corruption idare hain unko zyada khud mukhtar banana chahiye, shaffaf banaya jana chahiye. To in idaron ke andar jo करप्शन के मुकदमे हैं उनकी तहकीकात के हवाले से और उन पर एक बार मुकदमे चलाने के हवाले से जो वसाइल हैं और इख्तियार हैं उनको दिए जाएं, ताकि जो सियासी मदाखलत है इसके अंदर इन इदारों के अंदर उसको कम किया जा सके. सो ट्रांसपेरेंट एंड अकाउंटेबल सिस्टम, इम्प्लीमेंट ट्रांसपोर्ट प्रोसेस इन पब्लिक प्रोक्योरमेंट, बजटिंग, डिसीजन मेकिंग. सो यूज टेक्नोलॉजी टू क्रिएट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वेयर गवर्नमेंट ट्रांजेक्शन कॉन्ट्रैक्ट एंड स्पेंडिंग कैन बी मॉनिटर्ड बाई द पब्लिक. सरकारी जो खरीदारी है या बजट साजी है या फैसला साजी है तो उसके अमल को साफ शफाफ बनाना चाहिए और इसको इसी शफाफियत के साथ नाफिज किया जाना चाहिए. तो टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल है, इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो डेवलप किए जाएँ, जो जहाँ जो अवाम हुकूमत के दरमियान जिनके लेन देन हो या मुहदे हों और अखराजात की निगरानी की जा सके. So strict enforcement of law, ensure strict enforcement of existing anti-corruption laws with severe penalties for those found guilty. This would act as a deterrent to corruption at all levels of the government. So qawaneen ko bhi sakhti se nafiz kiya jana chahiye, jo maujooda anti-corruption hai qawaneen ke sakhti se unko nafaz ko yakeeni banaya jana chahiye aur iske jo mujrim hai un mujrimon ke liye sakht sazaen muqarrar ki jaye, isse jo hukumat ki har satah ke upar jo corruption hai उसको रोकथाम के अंदर मदद मिलेगी. पब्लिक अवेयरनेस एजुकेशन, प्रमोट पब्लिक अवेयरनेस अबाउट द हार्म्स ऑफ करप्शन एंड इनकरेज सिटीजन टू रिपोर्ट करप्ट प्रैक्टिसेस. एजुकेशन कैंपेन्स कैन हेल्प क्रिएट अ कल्चर ऑफ ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी. तो अवामी आगाही और तालीम जो है, तो करप्शन के जो नुकसान के बारे में उनको अवाम को शोर दिया जाए, उनको आगाही दी जाए, आगाही को मजीद फरोग दिया जाए, तो शहरियों को जो करप्शन की रिपोर्टिंग के हवाले से तरगीब दी जाए और इसके साथ साथ जो तालीम के जरिए जो है
उनको मतलब कैसे कंपेंस करवाई जाने चाहिए तालीमी, तो उससे जो इसके अंदर ईमानदारी है और दयानतदारी है उसके कल्चर को फ़रोग दिया जाना चाहिए इन एजुकेशन कंपेन के जरिए. देन मेरिट बेस्ड अपॉइंटमेंट्स इंश्योर दैट गवर्नमेंट जॉब्स एंड कॉन्ट्रैक्ट्स आर अवॉर्डेड बेस्ड ऑन मेरिट rather than personal connections are bribed. So this would reduce opportunities for corruption and improve the efficiency of the government. Merit ki buniyad ke upar takarriyan ki jani chahiye, hukumati mulazmatein aur jo muahde hain wo merit ki buniyad par diye jaye. Ye na ho ki jo zaati taluqat hain ya rishwat hain, rishwat hai uske zariye ohde diye jaye, to isse jo hai corruption ke jo mauke hain wo kam ho jayenge aur hikmat iski jo hukumat ki karkardagi hai performance uske andar behtri aayegi. Whistleblower protection. Introduce and enforce strong whistleblower protection laws to encourage people to report corruption without the fear of retaliation. This would help in identifying and addressing corruption more effectively. तो इसके जो यानी कि whistle जो blowers हैं उनके तहफ़ के जो मतलब मजबूत कवानीन है उनको इंट्रोड्यूस करवाया जाए तो उनको नाफिज किया जाता है ताकि जो लोग हैं वो बगैर किसी खौफ के करप्शन की रिपोर्ट कर सकें. इससे जो करप्शन की निशानदेही भी हो जाएगी और इसको ख़त्म भी किया जा सकेगा, इसको मुसर तरीके से इसके साथ निपटा जा सकेगा. देन रेगुलर एडिट्स एंड मॉनिटरिंग. सो कंडक्ट रेगुलर एडिट्स ऑफ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स एंड प्रोजेक्ट्स टू आइडेंटिफाई एंड करेक्ट एनी इररेगुलरिटीज. मॉनिटरिंग बाय इंडिपेंडेंट बॉडीज कैन इंश्योर दैट फंड्स आर यूज्ड प्रॉपरली. तो बाकायदा ऑडिट किया जाना चाहिए, इनकी निगरानी की जानी चाहिए, हुकूमती महकमों मंसूबों की बाकायदा ऑडिट किया जाए ताकि किसी भी जो मतलब कि करप्शन हो या बेजाबतियाँ हों तो उनकी उनको आइडेंटिफाई किया जा सके और उनको फिर बेहतर बनाया जा सके. तो जो आज़ाद इदारे हैं उनके ज़रिए से यकीनी बनाया जाना चाहिए कि जो फंड्स हैं वो दुरुस्त तरीके से इस्तेमाल हो रहे हैं कि नहीं हो रहे. सो करप्शन एलिमिनेशन स्ट्रेटजी इन पाकिस्तान कैन बी मेड इफेक्टिव बाई स्ट्रेंथनिंग इंस्टीट्यूशंस, इंश्योरिंग ट्रांसपेरेंसी, स्ट्रिक्टली enforcing laws, promoting public awareness and protecting whistleblowers. So these steps would create a governance system that will discourage corruption and promote integrity. Pakistan ke andar jo badunwani hai, corruption hai, isko khatam karne ke liye jo hukumat amli hai usko mazbut banane ke liye idaron ko mazbut karna padega, shaffafiyat ko yakini banana hoga aur iske sath sath jo laws hain unko sakhti se nafiz karna hoga. Iske alawa education jo hai matlab ki agahi hai वो आवाम के दरमियान उसको फ़रोग दिया जाए. इसके अलावा जो विसल ब्लोअर्स हैं उसको तहफ़ भी ज़रूरी है. तो इन तमाम इकदाम से जो तर्ज हुक्मरानी है इस तरह के मतलब कि उनको सेट किया जाए और जो करप्शन है उसकी इस तरह से उसको डिस्करेज किया जाए और जो इसके अंदर होनेस्टी है, इंटीग्रिटी है, उसको फ़रोग दिया जाना चाहिए. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ कैन द गवर्निंग स्ट्रक्चर हैव द कैपेसिटी टू न्यूट्रलाइज थ्रेट्स टू इंटरनल सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान के अंदरूनी सलामती के जो खतरे हैं उनको गैर मुसर बनाने के लिए हुकूमती ढांचे की क्या सलाहियत है. बिल्डिंग कैपेसिटी टू न्यूट्रलाइज इंटरनल सिक्योरिटी थ्रेट्स इन पाकिस्तान, स्ट्रेंथन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, इनहेंस द ट्रेनिंग रिसोर्सेज एंड टेक्नोलॉजी अवेलेबल टू पुलिस एंड अदर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, वेल इक्विप्ड एंड प्रोफेशनल सिक्योरिटी फोर्सेज आर एसेंशियल टू रिस्पॉन्ड इफेक्टिवली टू इंटरनल सिक्योरिटी थ्रेट्स. तो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको मजबूत किया जाना चाहिए. पुलिस और जो दीगर इदारे हैं उन कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी उनको तरबियत दी जाए, उनको वसायल दिया जाए, उनके टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को बेहतर बनाया जाए और इस तरह से इसके साथ साथ जो लेस और पेशा वराना सिक्योरिटी फोर्सेज अंदरूनी सलामती के जो खतरात हैं उनके साथ मुसर तरीके से निमट सकते हैं और उनको जवाब दिया जा सकता है. इंटेलिजेंस शेयरिंग एंड कोऑर्डिनेशन, इम्प्रूव कोऑर्डिनेशन बिटवीन इंटेलिजेंस एजेंसीज एंड लॉ एनफोर्समेंट. Sharing timely and accurate information can help in anticipating and neutralizing threats before they escalate. So intelligence sharing और उनके दरमियान जो coordination है, intelligences और जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके दरमियान coordination को बेहतर बनाया जाना चाहिए ताकि वक्त के ऊपर और सही मालूमात का उनके दरमियान तबादला हो सके और उनके जो खतरात हैं उनको उनके साथ निपटने में उनको मदद मिले या पहले ही से उनको बढ़ने से ही वो रोक सकें. तो कम्युनिटी पॉलिसिंग इन्वॉल्व लोकल कम्युनिटीज इन सिक्योरिटी एफर्ट्स थ्रू कम्युनिटी पॉलिसिंग. दिस अप्रोच बिल्ड्स द ट्रस्ट बिटवीन द पब्लिक एंड लॉ एनफोर्समेंट, हेल्पिंग टू आइडेंटिफाई एंड एड्रेस सिक्योरिटी कंसर्न्स एट द ग्रास रूट्स लेवल. तो कम्युनिटी पॉलिसिंग क्या जो मकामी कम्युनिटी है उसकी सिक्योरिटी की कोशिशों के अंदर उनको शामिल किया जाना चाहिए. सिक्योरिटी पॉलिसी का जो तरीका है वो आवाम और कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान
اعتماد پیدا کرتا ہے تو اس سے مقامی سطح پر بھی سیکیورٹی کے جو مسائل ہیں ان کو بھی ایڈنٹیفائی کیا جا سکتا ہے اور اس کا حل بھی ممکن ہوتا ہے then judicial reforms ensure a swift and fair judicial process for dealing with the cases related to terrorism and other security threats a strong legal framework that can efficiently prosecute and punish offenders is crucial for maintaining internal security جو عدالتی اصلاحات ہیں دہشت گردی اور دیگر جو سیکیورٹی خطرات ہیں ان سے متعلق جو مقدمات ہیں ان کو تیز کیا جائے ان عدالتوں کے اندر منصفانہ عدالتی عمل کو یقینی بنایا جانا چاہیے اس کے ساتھ ساتھ جو مضبوط مطمئن کے قانونی فریم ورک ہے جہاں مجرموں کو مؤثر طریقے سے سزائیں دی جانی چاہیے تو اس فریم ورک کو مضبوط کیا جانا چاہیے اندرونی سلامتی جو ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے یہ تمام انیشیٹیوز ضروری ہیں دین ایڈریسنگ روٹ کازز فوکس آن ایڈریسنگ دا روٹ کازز آف انسیکیورٹی سچ ایز poverty, unemployment and lack of education by improving economic opportunities and social services the government can reduce the appeal of extremist ideologies تو جو روٹ کازز ہیں جن کی ان کو ایڈریس کرنا ان کو حل کرنا تو عدم تحفظ کی جو بنیادی وجوہات ہیں مطلب کہ جیسے غربت ہے بیروزگاری ہے اور تعلیم کی کمی ہے اس کے اوپر توجہ دی جانی چاہیے جو معاشی اپرچونیٹیز ہیں اور سماجی خدمات ہیں ان کے سوشل سروسز ہیں ان کو بہتر بنایا جانا چاہیے حکومت اور انتہا پسند جو نظریات ہیں اس کو ان کی اپیل کو بھی کم کر سکتی ہے سو بارڈر سیکیورٹی اینڈ کنٹرول انہینس بارڈر سیکیورٹی ٹو پریوینٹ دا انفلٹریشن آف ملیٹینٹس اینڈ ایلیگل آرمز انٹو دا کنٹری افیکٹیو بارڈر مینجمنٹ از وائٹل ٹو کنٹرولنگ دی فلو آف پوٹینشیل تھریٹس فرام آؤٹ سائڈ پاکستان تو پاکستان کے جو بارڈر سیکیورٹی اور اس کو کنٹرول ملک کے اندر جو عسکریت پسندی یا غیر قانونی اسلحے کی یعنی کہ آمد ہے پاکستان کے اندر اس کو روکا جا سکتا ہے اگر سرحدی سلامتی کو بہتر بنانے کے لیے تو مؤثر جو یعنی کہ سرحد کے اوپر انتظامی اور بیرونی خطرات کے جو فلو ہے اس کو کنٹرول کرنا ضروری ہے تاکہ جو پاکستان کی بارڈر سیکیورٹی ہے یا اندرونی پاکستان کے حالات ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے ان کو کنٹرول کیا جا سکے تو کرائسس مینجمنٹ اینڈ ریسپانس ڈیولپ ا روبسٹ کرائسس مینجمنٹ سسٹم ٹو ریسپونڈ سوئفٹلی ٹو انٹرنل سیکیورٹی انسیڈنٹس سو دس انکلوڈز ہیونگ ویل ٹرینڈ ایمرجنسی سروسز اینڈ کلیئر کمیونیکیشن اسٹریٹجیز ٹو مینیج پبلک انفارمیشن ڈیورنگ کرائسس اس جو بحران ہے اس کا کیسے انتظام کیا جس کو رد عمل اس کے اوپر کیسے دیا جائے تو جو اندرونی سلامتی کے واقعات ہیں ان کو فوری جواب دیا جانا چاہیے ان کے لیے مضبوط جو ہے بحران کا انتظام کو نظام تیار کیا جانا چاہیے اس میں جو اچھی تربیت یافتہ ایمرجنسی سروسز ہیں اور اس کے علاوہ جو عوامی معلومات ہیں ان کے انتظام کے لیے واضح جو کمیونیکیشن سسٹمز ہے جو حکمت عملی ہے اس کو بہتر بنایا جانا چاہیے سو پاکستان گورنمنٹ اسٹرکچر کین نیوٹرلائز دا انٹرنل سیکیورٹی تھریٹس بائی اسٹرینتھنگ لا انفورسمنٹ امپروونگ انٹیلیجنس کوآرڈینیشن انوالونگ کمیونٹیز ریفارمنگ دا جوڈیشری ایڈریسنگ روٹ کازز انہینسنگ بارڈر سیکیورٹی اینڈ ڈیولپنگ افیکٹو کرائسس مینجمنٹ تو پاکستان کا جو حکومتی ڈھانچہ ہے وہ اندرونی سلامتی کی خطرات کو غیر مؤثر بنا سکتا ہے اگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں اگر ان کو مضبوط کیا جائے یا انٹیلیجنس کوآرڈینیشن کو بہتر بنایا جائے تو ان کو کمیونٹی میں اندر شامل کیا جانا چاہیے تو اس کے اندر جو عدلیہ ہے اس کے اندر اصلاحات کی جائیں جو بنیادی وجوہات ہیں ان کو حل کیا جائے سرحدی سلامتی کو بڑھایا جائے اور مؤثر بحران کے جو انتظام ہے اس کو بھی تیار کیا جائے اگر یہ تمام انیشیٹو لے لیے جاتے ہیں تو پھر پاکستان کے اندر یہ جو ہے کرپشن ختم ہو سکتی ہے دین نیکسٹ کوشچن ہے ڈسکس انسٹرومنٹ آف ٹیکنیکس آف ہائبریڈ وارفیئر ان کانٹیکسٹ ٹو پاکستان کے یعنی کہ کانٹیکسٹ میں جو ہائبریڈ وارفیئر ہے اس کے کیا جو تھے انسٹرومنٹ تھے کیا ان کے حربے تھے تو ٹیکنیکس آف ہائبریڈ وارفیئر ان کانٹیکسٹ پاکستان ڈس انفارمیشن اینڈ پروپیگنڈا Hybrid warfare often involves spreading false information and propaganda to create confusion, mistrust and division within a country. In Pakistan, this could mean using social media and other platforms to spread fake news or manipulate public opinion against the government or military. So, jo disinformation or propaganda hai, I mean, hybrid warfare hai, uske andar aksar galat malumat aur jo hai wo propaganda karne ki koshish ki jati hai taki mulk ke andar intishar کو بڑھایا جا سکے بے اعتمادی اور تقسیم پیدا کی جا سکے تو پاکستان میں جو سوشل میڈیا ہے اور دیگر پلیٹفارمس ہیں ان کے ذریعے جھوٹی خبریں پھیلائی جاتی ہیں یا جو عوامی رائے ہے اس کو حکومت اور فوج کے خلاف جو ہے موڑنے کی کوشش ہوتی ہے اس طرح کے پروپیگنڈے سے سو سائبر اٹیک سو سائبر وارفیئر از اے کی ٹول ان ہائبریڈ وارفیئر دس انوالوز ہیکنگ انٹو انوائرمنٹ گورنمنٹ سسٹم
disrupting critical infrastructure or stealing sensitive information. Pakistan has faced cyber threats targeting its financial systems, military networks and other critical sectors. साइबर हमले होते हैं साइबर जंग हाइब्रिड वॉरफेयर का एक अहम पार्ट है एक अहम इंस्ट्रूमेंट है जिसमें हुकूमती निजामों को हैक किया जाता है जो अहम इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसको मुतासर करने की कोशिश की जाती है इसके अलावा हसास मालूमात को चुराया जा सकता है तो पाकिस्तान को जो मालियाती निज़ाम है या फौजी नेटवर्क है या दीगर शोबे हैं उनके ऊपर साइबर के खतरात हैं और पाकिस्तान को इस तरह के खतरात का सामना है Then support to non-state actors. Hybrid warfare can involve supporting non-state actors like insurgents or terrorist groups to destabilize a country. In Pakistan, a foreign support to militant groups has been used to create internal security challenges and weaken the state. So, غیر ریاستی جو عناصر ہیں ان کی حمایت کس طرح سے کی جاتی ہے کہ hybrid warfare کے اندر جو غیر ریاستی عناصر ہوتے ہیں ان کے جیسے باغی ہیں یا دہشت گرد گروہ ہیں تو ان کی حمایت की जाती है ताकि जो मुल्क है उसको गैर मुस्तहकम किया जा सके पाकिस्तान के में जो बैरूनी हमेशा एक अस्क्रियत पसंद ग्रुप था उनको दाखिल इस्लामी के चैलेंजेस पैदा करने की कोशिश की गई थी और रियासत को कमज़ोर करने के लिए इस तरह के ग्रुप को इस्तेमाल किया गया था तो इकोनॉमिक प्रेशर इकोनॉमिक वारफेयर इज इन अदर टेक्टिक वी आर असेंशन से ट्रेड रिस्ट्रिक्शन आर फाइनेंशियल मैनिपुलेशन आर यूज टू वीकन अ कंट्री इकोनॉमी पाकिस्तान हैज एक्सपीरियंस इकोनॉमिक प्रेशर सो वेयर दिस मींस विच कैन बी पार्ट ऑफ द broader hybrid warfare strategy تو اس کے جو اقتصادی دباؤ ہے اقتصادی جنگ کے اندر جو اقتصادی جنگ بھی ایک قسم کا انسٹرومنٹ ہے جہاں پر پابندیاں تجارتی پابندیاں یا مالیاتی اقدامات کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ ملک کی معیشت کو کمزور کیا جا سکے تو پاکستان کو مختلف ذرائع سے اقتصادی دباؤ کا سامنا رہا ہے جو ہائبریڈ وار کی ایک بڑی حکمت عملی کا حصہ بھی ہو سکتا ہے دین پولیٹیکل انٹرفیئرنس دس انوالو influencing or destabilizing a country political process in Pakistan this could mean meddling in elections supporting opposition groups or creating political unrest to weaken the government to siyasi madakhalat jo hai to is mulk mein siyasi amal mein madakhalat ya se gair mustahkam karna shamil hai main ke Pakistan mein jo intikhabat mein madakhalat iske alawa jo ikhtilafat ke matlab ke opposition ke group hain unki himayat karna ya سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے تاکہ جو گورنمنٹ ہے اس کو کمزور کیا جا سکے تو سائیکولوجیکل آپریشنز ہائبرڈ وارفیئر انکلوڈ سائیکولوجیکل ٹیکٹکس ٹو ڈی مورلائز دی پاپولیشن اور ملٹری دس کین انوالو سپریڈنگ فیئر انسرٹینٹی اور پروموٹنگ ڈیفیٹزم تھرو ٹارگیٹڈ میسیجنگ اینڈ آفن یوزنگ میڈیا اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم نفسیاتی جو حملے ہیں ان کے ہائبرڈ فارم میں نفسیاتی انسٹرومنٹ استعمال کیا جاتے ہیں تاکہ عوام یا فوج کو محیوس کیا جا سکے جس میں خوف غیر یقینی یا شکست کو فروغ دینے کے لیے ان کے ٹارگیٹ قسم کے میسیجز پھیلائے جاتے ہیں تو اکثر جو میڈیا یا سوشل میڈیا فورم کے ذریعے ہوتا ہے ہائبرڈ وارفیئر انگیز پاکستان کین انوالو ڈس انفارمیشن سائبر اٹیکس فور ٹو نان سٹیٹ ایکٹرز اکنامک پریشر پولیٹیکل انٹرفیئرنس اینڈ سائیکولوجیکل آپریشن آل ایمڈ ایٹ ڈیسٹیبلائزنگ دا کنٹری اینڈ ویکنڈ اٹس ابیلٹی ٹو رسپونڈ افیکٹولی تو پاکستان کے خلاف جو ہائبرڈ وارفیئر اس میں ڈس انفارمیشن سائبر اٹیکس کیا گیا اس کے علاوہ غیر ریاستی جو عناصر تھے ان کی حمایت کی گئی اقتصادی دباؤ کا بھی پاکستان کو سامنا کرنا پڑا اس کے علاوہ پاکستان کے اندر سیاسی مداخلت ہوئی اور نفسیاتی حملے بھی ہوئے تو اس کا مقصد یہ تھا کہ ملک کو غیر مستحکم کیا جائے اور اس کے جو مؤثر رد عمل ہے اس کی وہ مؤثر رد عمل نہ دے سکے اس کے مؤثر رد عمل دینے کی صلاحیت کو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ کمزور کرتی ہیں